अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख। और गुज़श्ता रोज़ सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने एक ट्वीट की दो अहम बिल से मुतल्लिक, जिसने एक नया पेंडोराज बॉक्स खोल दिया। जी, हुआ कुछ यूँ कि सदर मुमलिकत साहब ने ट्वीट किया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के जो बिल्स उनके पास आए उसको उन्होंने असेंट नहीं दिया, यानी उसके ऊपर दस्तखत उन्होंने नहीं किए। मज़ीद उन्होंने वाज़े किया, उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि इन दोनों बिल्स पर मैंने दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफ़िक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिल्स को मुकर्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मौसर बनाया जा सके। मज़ीद सदर कहते हैं कि मैंने कई बार तस्दीक भी की कि क्या वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया काफ़ी दफ़ा कि वो जा चुके हैं वापस, लेकिन मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्ज़ी और हुक्म के ख़िलाफ़ गया। फिर आगे जाके सदर मुमलिकत साहब ने माफ़ी भी मांगी। उन्होंने कहा कि अब तो ये जो हो चुका है तो उसके ऊपर जो लोग इससे मुतासिर होंगे मैं उनसे माफ़ी भी मांगता हूँ। लेकिन ये महज क्या माफ़ी का मामला है, क्या इससे मामला सॉल्व हो जाएंगे? क्योंकि इसने एक बहुत ही बड़ा पेंडोराज बॉक्स और आइनी बहरान पैदा कर दिया है। सदर मुमलिकत एक तरफ इशारा कर रहे हैं कि उनका हुक्म नहीं माना गया, दूसरी तरफ ये जो दोनों बिल्स हैं इंतहाई अहम नौइयत के बिल्स, अगर ये सदर मुमलिकत के दस्तखत के बगैर गए तो कैसे ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गए? ये भी एक अपनी जगह बहुत बड़ा सवाल। अब इसके ऊपर वजारत कानून जो हमारे निगरां वज़ीर कानून है, उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो ये कहते हैं कि आर्टिकल 75 की ज़रूरियात जो हैं सदर साहब के असेंट के लिए वो पूरी नहीं की गई। सदर के पास सिर्फ दो ऑप्शंस होते हैं जब उनको कोई भी कानून भेजा जाता है, बिल भेजा जाता है। एक कि या तो वो मंजूरी दे दे, दूसरा कि अगर वो उससे मुत्तफिक नहीं है तो वो अपने मखसूस मुशाहिदात यानी मैसेज लिखते हैं वो ऑब्जर्वेशंस वाला, उसके साथ मामला वापस भेजते हैं। सदर साहब ने ये जो तकाजा है पूरा नहीं किया, इसलिए ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गया मुद्दत ख़त्म होने पर। अब ये बड़ा दिलचस्प मामला है, इसके ऊपर अपने तजियाकारों की राय आज हम जानेंगे। जो कानूनी इसका पर्सपेक्टिव है उसके अंदर जितने माहिर कानून हैं उनकी राय बटी हुई है। साबिक अटॉर्नी जनरल अशरफ असाफ साहब, उन्होंने कल नया पाकिस्तान में गुफ्तगू की और उन्होंने भी इसके ऊपर इजहार ख्याल किया है। जो सारी की सारी सिचुएशन है वो कहते हैं कि जी सदर साहब जो कह रहे हैं उनको वो साबित करना होगा, उनको वो फाइल दिखानी होगी जिसमें ये लिखा हो कि उन्होंने इस बिल को वापस किया है। उन्होंने एग्जैक्टली और किन चीज़ों को पिन पॉइंट किया, ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। बिल्कुल कोई अभाव नहीं है। मैंने भी लॉ मिनिस्ट्री का जो प्रेस रिलीज देखा है उसमें कोई किसी किस्म का सुकम नहीं है और बिल्कुल आइन का तकाजा यही है। और आइन के साथ अगर आप रूल्स ऑफ बिजनेस देखेंगे जो कि भी आइन ही के तहत बने हुए हैं, उसके तहत बिल्कुल ऐसा ही है। सदर मुमलिकत उसको बगैर किसी एतराज़ के वापस नहीं भेज सकते और ये तसव्वुर होगा 10 दिन के लैप्स के बाद कि उन्होंने अपना असेंट दे दिया है। सदर मुमलिकत उन अशखास के नाम बता दें जिनको उन्होंने अहकामात जारी किए और ये बता दें कि उन्होंने उससे सरजनिश की, क्या किया, उनको सजा दी। नंबर 2 कि वो क्या अहकामात जो है वो ज़बानी थे या लिख के थे। तीसरी बात, उन्होंने कहीं अपने ट्वीट में, कहीं भी प्रेस रिलीज में, किसी भी जगह ये नहीं कहा कि उनको जो आइन का तकाजा है कि वो वजूहात बताएं या वो ऑडिशन बताएं या वो तशरीह करना चाहें कि वो क्या एतराज़ात हैं जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि ये फाइल को वापस भेज दिया जाए। लैब का कानून जब सुप्रीम कोर्ट के सामने आया तो वहाँ पे भी यही बात की गई थी कि जनाब जब ये जुर्म सरजद हुआ उस वक्त ये सजाएं नहीं थी और ये प्रोसीजर नहीं था और ये अदालतें नहीं थी, क्योंकि वो तो एंटी करप्शन वगैरह के या FIA के कानून के तहत थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो इस तरह के मामलात हैं उसमें अगर अदालतें बदल जाती हैं या सज़ा बढ़ जाती है तो वो रिट्रोस्पेक्टिवली किया जा सकेगा, बट वो एक तशरीह की बात है। अभी मामला बड़ा गुज्जलक हो गया है क्योंकि जिस तरह कि मैंने बताया कि इसके ऊपर राय तकसीम है और इसी असना में आज सदर मुमलिकत ने अपने सेक्रेटरी को भी ओहदे से हटा दिया है। ना सिर्फ ये बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ये तो बहुत बड़ा कंसर्न है ये जो हो रहा है। सदर मुमलिकत की अगर हुक्म अदूली हुई है और किस तरह से ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गया तो हम इसको सुप्रीम कोर्ट भी लेके जाएंगे। आज बाबर अवान साहब ने ये कहा, बट मामला किस तरफ बैठेगा? अपने तजियाकारों के सामने ये सवाल रखते हैं क्योंकि पिछले 1-1.5 साल से
इतने अजीब व गरीब और दिलचस्प वाक़यात हो रहे हैं कि जितने माहिरीन हैं सारे मुल्क के सब सर पकड़ के बैठे हैं, किस तरह से तशरीह की जाए, क्या किया जाए। तो हम यही सवाल रखते हैं अपने तज्ज़ियाकारों के सामने और देखते हैं वो इसका क्या हल निकालते हैं। बुनियादी सवाल इस तमाम तर मामले को डिस्कस करने के लिए कुछ यूँ कि क्या सदर आरिफ अलवी के बयान को दुरुस्त तस्लीम किया जा सकता है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं उमर चीमा साहब, इरशाद भट्टी साहब, रीमा उमर साहिबा और एजाज सैयद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। उमर, सबसे पहले आपकी राय जानना चाहूँगी क्योंकि हमने पहले ये खबर देखी कि कुछ बिल्स हैं, कुछ 13 के लगभग बिल्स जिनको सदर मुमलिकत ने असेंट नहीं दिया, उन्होंने वापस भेजे। फिर थोड़े दिन बाद ये खबर आई कि ये जो 2 कवानीन स्पेसिफिकली इनको सदर मुमलिकत ने मंजूरी दे दी। उसके भी 3 दिन गुजर गए और फिर सदर मुमलिकत साहब का ट्वीट आ जाता है। आप कैसे देख रहे हैं इसको? देखिए, मुझे तो इस टाइम सदर साहब जो है ना, उनका जो ट्वीट ही अगर पढ़ा जाए तो मुझे लगता है कि सदर साहब दोनों तरफ से खेलने की कोशिश कर रहे हैं। वो 5 साल से सदर हैं, यानी कि उनका एक टेन्योर जो है वो सितंबर में कंप्लीट हो रहा है, तो वो 5 साल से सदर हैं और उन्हें सारा आइडिया है कि ये प्रोसीजरल इश्यूज़ किस तरह डील करते हैं कि अगर एक बिल वापस जाना है तो वो कैसे जाना है। वो अपने ट्वीट में ये बात कर रहे हैं कि वो अल्लाह को हाज़िर नाज़िर रख कर कह रहे हैं कि मैंने इसको साइन नहीं किया। तो सवाल ये पैदा होता है कि आपने साइन क्यों नहीं किया। इवन अगर आपने वापस भी भेजना था तो आपने उसको आपके साइन से ही वापस जाना था। आपके जो 9 अगस्त को बिल आए हैं, यानी कि ये कोई दूर की बात नहीं कि जो सदर साहब जो हैं वो रूल्स को भूल गए हैं। तो 9 अगस्त को भी जो उनके बिल वापस आए उन्होंने किए हैं, तो उसमें भी उन्होंने अपने साइन किए हैं और एतराज़ अपना रिकॉर्ड कराया कि वो अगर इसको मंजूर नहीं कर रहे, मंजूरी नहीं दे रहे, तो वो क्यों ऐसा कर रहे हैं। देखें, जो पार्लिमानी निज़ाम है ना, सदर में को सिर्फ एक इख्तियार है कि जिसमें वो बिल अपना वापस भेज सकता है और इसके अलावा यानी कि जो भी चीज़ उसके पास जाती है वो उसे साइन करने होते हैं। वो एक स्टैंप लगाने वाली मशीन है और इस केस में जो है यानी कि जो उनको इख्तियार मिला हुआ है वो प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे, या तो कि उनके पास बहुत सारे इख्तियार हों वो भूल गए हों। दूसरी बात यह है कि उनके पास एक बड़ा एक एलेबोरेट सेटअप है। उनके पास डीजी लॉ है जो कि फॉर्मर चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उसके अलावा डायरेक्टर हैं जो कि लॉ के हैं। वो हर मामले में जिधर लॉ इन्वॉल्व होता है वो अपनी ओपिनियन लेते हैं कि इसको मैंने किस तरह करना है। एक और चीज़ बड़ी अहम है कि सदर मुमलिकत या वज़ीर आज़म जो भी उनकी तरफ से हुक्मनामा कोई आता है, हुक्म जारी होता है, उन्होंने कोई अपॉइंटमेंट करनी है, कुछ करना है, वो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो हैं वो करते हैं, या ओवरऑल जो उनका जिसको अमले का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया है वो कर रहे होते हैं। बिल जो लेजिस्लेशन का एक वाहिद मामला है कि जो अगर वज़ीर आज़म भी अगर सदर को भेजता है तो वो वज़ीर आज़म के दस्तखत से जाते हैं। इसी तरह अगर सदर ने उसको अप्रूव करना है तो फिर भी उस पर उसके दस्तखत ज़रूरी हैं, और अगर उसको वापस भेजना है तो फिर भी उसके दस्तखत ज़रूरी हैं। अब सदर जो हैं वो ये कह रहे हैं जी कि मैंने अनसाइंड, यानी कि वो इस चीज़ का इकरार कर रहे हैं कि मैंने साइन ही नहीं किया। भाई, अगर आपको रूल्स का आइडिया है, अगर आपने पहले बिल वापस किए हैं तो उधर आपने क्यों साइन किए, इसको आपने क्यों इसको वैसे ही छोड़ दिया। तो लिहाजा मुझे ये लगता है कि हालांकि इस पे डिबेट हो रही है जी कि सदर अगर साइन ना करे तो वो क्या बिल मंजूर हो जाता है या नहीं होता, उस डिबेट पे हम बाद में जाएंगे। लेकिन इस मामले में सदर जो हैं यानी कि उनको आइडिया और उनके ट्वीट से ये बात रिफ्लेक्ट हो रही है। एक तरफ उन्होंने साइन ना करने का भी इकरार कर लिया है और दूसरा उनको ये भी पता है कि अगर बिल उनके पास ही पड़ा रहेगा और 10 दिन के बाद वापस नहीं जाता तो फिर ये है कि ये बिल जो है उसको एक लॉ का दर्जा हासिल हो जाएगा, वो लॉ बन जाएगा। इसीलिए जो उसके आगे फ्यूचर में जो मुतासरीन हैं उनसे इजहार अफसोस भी कर रहे हैं कि मैं जो है यानी कि वो सारी बात उन्होंने अमले पर डाल दी है। ये इसी तरह है कि खान साहब जो हैं जिस तरह वो कोई चीज़ अपने पर नहीं लेते, वो कोई चीज़ आर्मी पे, कोई नैब पे, कोई FIA पे, दूसरों पे डाल देते हैं। इवन के जो NCA वाला केस है जो कि उन्होंने कैबिनेट से अप्रूव कराया, उस पर भी वो कहते हैं जी कि मेरे पास ले आए, मेरे पास तो इतने आते हैं मुझे पता नहीं चलता। यही बात जो है अब जो है जनाब सदर जो है वो भी वही उसी तरह की एक्सक्यूज तलाश कर रहे हैं। ये जरा मैं आपसे आगे जाके पूछती हूँ कि ये करने से किसको फायदा हो सकता है या क्या क्या ऐसे ऑप्शंस खुल सकती हैं। बट रीमा, ये बड़ी अहम बात है जो उमर कर रहे हैं कि सदर साहब के ट्वीट में ही कॉन्ट्रडिक्शन है। एक तरफ तो वो कहते हैं कि जी उनको ये इदराक है कि उनके मंजूरी देने या ना देने के बावजूद कानून बन जाएगा, दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि मैंने साइन भी नहीं किया। इसको ज़रा आइन की रोशनी में हमारे लिए इलाबरेट कीजिएगा, आप क्या समझती हैं? क्योंकि कल निगरान वज़ीर कानून ने भी यही कहा
کہ دونوں جوائنٹ سیشن سے پاس ہوا تھا, دونوں ہاؤسز سے پاس ہوا تھا, تو اس کے بعد صدر صاحب اسینٹ دیں یا نہ دیں قانون بن ہی جائے گا؟ جی شکریہ لینا. نہیں, میں نگراں جو وزیر قانون ہے ان کی بات سے بالکل اگری نہیں کرتی, نہ ہی جو آپ نے پہلے اشتر اوصاف صاحب کا کی سٹیٹمنٹ چلائی نیا پاکستان میں, نہ اس سے اگری کرتی ہوں. یہ درست ہے کہ پاکستان کا جو آئین ہے وہ پارلیمنٹری نظام انویژن کرتا ہے, لیکن آپ کو معلوم ہوگا کہ جب ہمارا آئین 1973 میں بنا تو 1980s میں اس میں بہت سی ترامیم کی گئیں, تو اب 18ویں ترمیم کے بعد کچھ جو امینڈمنٹس ہوئیں وہ واپس آئیں, ہم نے کچھ پروویژنز ریسٹور کیے, لیکن ابھی بھی پریزیڈنٹ کے پاس کچھ پاورز ہیں جو ایک ٹریڈیشنل پارلیمنٹری نظام میں پریزیڈنٹ کے پاس نہیں ہوتی. آرٹیکل 75 اس میں سے ایک ہے. جو آرٹیکل 75 ہے وہ 2 ٹیئر پروسیس ہمارے سامنے رکھتا ہے. پہلا ٹیئر یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کے پاس جب کوئی بل جاتا ہے تو وہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اسینٹ دینی ہے یا انہوں نے واپس ریزرویشنز کے ساتھ ریکنسیڈریشن کے لیے پارلیمنٹ کو بھیجنا ہے. اس میں اگر وہ کچھ بھی نہیں کرتے تو آئین میں کہیں نہیں لکھا, آرٹیکل 75 میں کہیں نہیں لکھا کہ وہ تصور کیا جائے گا کہ انہوں نے رضامندی دے دی یا اسینٹ دے دیا اگر وہ کچھ نہیں کرتے. میری نظر میں وہ اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی کے بریچ میں ہوں گے, کیونکہ ان کے پاس ان 2 آپشنز میں سے ایک انہوں نے کوئی چننی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ آپ یہ تصور کر لیں گے کہ وہ جو بل ہے وہ قانون بن گیا ہے. دوسرا, آرٹیکل 75(2) میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر پارلیمنٹ ریکنسیڈر کرتی ہے اور واپس صدر کو بل بھیجتی ہے, تب اگر وہ نہیں جواب دیتے یا اسینٹ نہیں کرتے تو تب وہ ڈیم کیا جائے گا, تصور کیا جائے گا. یہ پہلی سچویشن ہے, واپس پارلیمنٹ کے پاس انہوں نے قوانین نہیں بھیجے. تو یہاں پہ تصور کرنا کہ جو بلز ہیں وہ قانون بن گئے, یہ آئین میں نہیں ہے. یہ درست ہے اگین کہ ہمارے ملک میں پارلیمنٹری نظام ہے, لیکن ہم نے ٹیکسٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کو دیکھنا ہے. اگر اس میں واضح ہے کہ 75(1) میں نہیں لکھا گیا کہ ڈیم ہوگا بل کہ وہ قانون بن گیا ہے, 75(2) میں لکھا ہے, تو اس کے پیچھے کوئی سوچ ہوگی ہماری پارلیمان کی جب انہوں نے 18ویں ترمیم کی کہ انہوں نے 75(1) میں ڈیمڈ اسینٹ نہیں ڈالا. پہلی بات تو یہ ہو گئی. اور جب آپ ایوولوشن دیکھیں اس پروویژن کا تو تب بھی ہمیں صاف نظر آتا ہے کہ 18ویں ترمیم میں انہوں نے ڈیمڈ اسینٹ 75(2) میں ڈالی, 75(1) میں نہیں ڈالی. تو میرا نہیں خیال ہمیں سپریم کورٹ کا وہ جو بینچ تھا جس نے یہ کہا کہ اگر ووٹس جو ہیں وہ پارٹی لائن کے خلاف ہوں گے تو ہم اسے ڈسکارڈ کر دیں گے چاہے وہ آئین کا کلیئر ٹیکسٹ نہیں ہے, میرا نہیں خیال ہمیں اس طرح جانا چاہیے. اگر آئین میں کچھ نہیں ہے اس کو ہمیں خود سے اسیوم نہیں کرنا چاہیے کہ وہ ہے. میرا خیال ہے یہ بہت ڈینجرس بات ہوتی ہے, خاص طور پہ لینا اب یہ دیکھیے کسی چیز کو تصور کر لینا یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. ہمارے پاس اور بھی بہت آپشنز ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا تو اسپیکر نے ان کے پاس 2 ہفتے تھے, انہوں نے بلایا ہی نہیں اجلاس نیشنل اسمبلی کا. اب ہم نے تصور تو نہیں کر دیا کہ اجلاس جو ہے وہ بلایا جا چکا ہے. ان کو کہا گیا, میرا خیال ہے پارلیمنٹ میں بات کی گئی کہ وہ کیوں نہیں بلا رہے, انہوں نے جواب دیا. اگر یہاں پہ دیکھیے کانٹیکسٹ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ جو 2 قوانین ہیں جس طرح انہیں پاس کیا گیا دونوں ہاؤسز سے, جس ہیسٹ میں کیا گیا, اور پھر پتا تھا کہ اسمبلی جو ہے اس کو ڈیزالو کرنا ہے, اس کی مدت ختم ہو رہی ہے. عام حالات میں ایسا نہیں ہوتا. اگر عام حالات میں پریزیڈنٹ کو جواب ہی نہیں دیتے تو پھر آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں, وہ اس کا جو ایسپیکٹ ہے اور اس کے اوپر ہم کئی دفعہ بات بھی کر چکے ہیں, لیکن اگر اس کے اوپر کوئی سیاست کر رہا ہے اور اپنے سیاسی مفادات کے لیے اس کو استعمال کرے تو اس کے اوپر بھی آئی تھنک دیکھنا چاہیے. آپ نے جو اس کی قانونی تشریح کی, میرے 2 سوالات ہیں. میں سوری میرے پاس وقت بڑا کم ہے, پھر مجھے بریک لینی ہے. میرے 2 سوالات ہیں. آپ نے جو اس کا جس طرح سے تجزیہ کیا, ایک تو آپ نے کہا کہ جو پریزیڈنٹ کے پاس گیا اس میں 75 آئین کی روح کے مطابق پریزیڈنٹ نے اگر انکار کرنا ہوتا ہے تو ریما کیا 75(1)(b) کے تمام ضوابط پورے کیے گئے؟ کیونکہ اس میں تو بڑے واضح طور پر لکھا ہے کہ اگر انکار کرنا ہے تو ایک میسج ساتھ میں کرنا ہوگا. اس کے اوپر تو ابھی کچھ وضاحت نہیں ہے صدر مملکت کے دفتر کی جانب سے. میرے لیے یہ جو آپ سوال پوچھ رہی ہیں اور صدر کیا سچ بول رہے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں, وہ یہ کیوں کر رہے ہیں, یہ میرے لیے سیکنڈری ایشو ہے. میرے لیے سب سے اہم ایشو یہ ہے کہ کیا آرمی ایکٹ امینڈمنٹ بل اور آفیشل سیکرٹس ایکٹ امینڈمنٹ بل قانون بن چکے ہیں یا نہیں. جو ان کی نوٹیفیکیشن ہے وہ قانون کے تقاضے پورے کرتی ہے یا نہیں, کیونکہ دیکھیے یہ 2 قوانین ہر
सिटीजन, हम सब के जो हकूक हैं उन्हें अफेक्ट करती है। नहीं तो एग्जैक्टली यही बात है ना कि अगर सदर मुमलिकत ने इसके इनकार करते हुए ज़वाबित पूरे नहीं किए, अगर प्रोसीजर से फॉलो नहीं हुआ, तो फिर कैसे वो ये कह सकते हैं कि जी ये बन गया या नहीं बना, वहां पर तो मामला अटक जाएगा। नहीं लीना, आई थिंक दिस इज अ सेपरेट इशू। अच्छा, लॉ मिनिस्ट्री भी यही कहती है, जो नोटिफिकेशन हुए हैं, नोटिफिकेशंस हैं दोनों कवानीन की, वो भी यही कहती है कि हमने असेंट डीम की है। प्रेसिडेंट भी कहते हैं उन्होंने साइन नहीं किया, लॉ मिनिस्ट्री भी कहती है उन्होंने साइन नहीं किया, हुकूमत भी कहती है उन्होंने साइन नहीं किया, जो नोटिफिकेशंस है वो भी कहती है कि डीम्ड असेंट हुई है, उन्होंने साइन नहीं किया। मेरी नजर में अगर उन्होंने साइन नहीं किया तो ये बिल्स कानून नहीं बनते। इसमें हमें आगे बहस में जाने की जरूरत ही नहीं है कि उन्होंने वापस भेजा, नहीं भेजा, वजूहात बयान की, नहीं बयान की। ये दो, क्योंकि प्रेसिडेंट ने असेंट नहीं दी तो ये कानून नहीं बनता। ये एक सिंपल मामला है और इसमें सबकी एग्रीमेंट है। लेकिन क्या, हाँ एग्जैक्टली, लेकिन क्या सदर मुमलिकत भी ये कह रहे हैं, ये मानते हैं क्या वो अपनी ट्वीट में इस बात का इजहार कर रहे हैं कि उनको इदराक है कि ये कानून बन चुका है? एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। एजाज सैयद और इरशाद भट्टी साहब का कॉमेंट। सदर मुमलिक ने गुज़श्ता रोज़ ट्वीट किया, उसी के ऊपर तज्जिया तबसरा कर रहे हैं। एजाज, आपकी क्या राय है? दो राय यहाँ पर अभी हमें मिली। रीमा ने एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव यहाँ पर पेश किया। आप सदर मुमलिकत के ट्वीट को किस तरह देखते हैं? देखिए अलीना, सदर ममलिकत की जो ट्वीट है वो उसमें अपने कंट्राडिक्शंस भी मौजूद हैं, लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि क्या सदर ममलिकत के दस्तखत के बगैर ये कानून बन गया है? तो मेरा ये ख्याल है कि पार्लियामेंट में जिस तरीके से इस कानून को पेश किया गया था, आपको पता है एजेंडे के ऊपर ये कानून नहीं थे, अचानक पेश किया गया। सर्कुलेशन में जो तमाम मेंबर्स हैं उनको ये तकसीम भी नहीं किए गए थे। पार्लियामेंट के ऊपर, पार्लियामेंट में इनकी डिबेट नहीं हुई। कमेटी में एक कानून को भेजा गया और एक दिन के लिए भेजा गया। आपको पता है वहाँ पे भी सेनेट की कमेटी में उसके ऊपर प्रॉपर डिबेट नहीं हुई। और उसके बाद यानी कि जो अंगूठा लगाना था रबड़ स्टैम्प की तरह नेशनल असम्बली ने और सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने वो लगा दिया। वो प्रोसेस मैंने और आपने देख लिया। फिर पार्लियामेंट कहते किसको है? पार्लियामेंट कहते हैं तीन इदारों को। एक इदारा है नेशनल असम्बली, दूसरा इदारा है सेनेट और तीसरा इदारा है सदर पाकिस्तान। अब तीसरे इदारे ने उस सारे मामले से अपनी लातल्लकी का इजहार किया है। तो ये कानून इसकी रूह जो है बताती है, आइन की रूह के मुताबिक ये कानून नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम पार्लियामेंट तो अपर हाउस और लोअर हाउस ना हुआ, क्या सदर मुमलिकत उसमें शामिल होंगे? अलेना, पार्लियामेंट जो सदर हैं वो पार्लियामेंट का हिस्सा होते हैं, उनके दस्तखत के बगैर कोई कानून नहीं बन सकता। तमाम चीज़ें पार्लियामेंट जब भी कौमी असम्बली और कौमी असम्बली और सेनेट जब कोई कानून पास करती है तो वो उसी वक्त कानून बनता है जब सदर उसके ऊपर दस्तखत करते हैं और उसका तरीक़ाकार आइन में दर्ज है। तो अगर सदर इस बात से इनकार कर रहे हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कानून है अनटिल के प्रॉपर तरीक़ाकार उसके ऊपर फॉलो किया जाए। और दूसरी अहम बात यह है कि सदर साहब जो है इस सारे मामले में अगर उनकी ट्वीट देखी जाए तो इसमें सदर साहब का भी जो कंडक्ट है वो कोई आइडियल कंडक्ट नज़र नहीं आता। सबसे पहले तो वो ये कहते हैं कि मैं खुदा को हाज़िर नाज़िर जानकर कहता हूँ कि मैंने इस पर दस्तखत नहीं किए, और फिर साथ ही कहते हैं कि मैंने अपने अमले को इसके बारे में कहा था कि इसको वापस भेज दें, अमले ने मेरी बात नहीं मानी। और फिर तीसरी बात ऑल टुगेदर डिफरेंट कहते हैं, वो कहते हैं कि जी मैं अपने कौम के लोगों से माफ़ी मांगता हूँ कि ये कानून अब बन चुका है। यानी कि सदर साहब ये कह रहे हैं कि मैं तस्लीम कर रहा हूँ कि कानून बन चुका है और इस कानून के हवाले से जो कुछ भी होगा मैं उस हवाले से माफ़ी मांगूंगा। तो सदर साहब को चाहिए ये था कि वो इस बात के बारे में ऐलान करते, वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखते, बताते, इंस्टेड के वो ट्वीट करते। बेशक प्रेस रिलीज़ ऐवान सदर से जारी करते और वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखते कि ये कानून नहीं है। उन्होंने डबल काम किया। एक तो ये कि ये कहा कि मैंने दस्तखत नहीं किए, दूसरा साथ ये भी कह दिया कि मेरे अमले ने भी नहीं माना लेकिन अब ये कानून बन चुका है। तो मेरा ये ख्याल लगता है कि सदर साहब ने एट दी सेम टाइम दो तीन तरह की जो है ना पोजीशन लेने की कोशिश की है। आइन कानून को भी मान लिया कि कानून बन चुका है और ये भी कह दिया कि मैंने साइन नहीं किया।
بھئی اگر آپ نے سائن نہیں کیا تو آپ کی ایک پراپر کلیئر پوزیشن ہونی چاہیے کہ یہ قانون نہیں ہے کیونکہ میں نے سائن نہیں لیا. اور پھر تیسری بات یہ کہ میرے عملے نے میری بات نہیں مانی, اور جب 2 روز ہو گئے ہیں, آپ دیکھیے سب سے پہلے یہ خبر جیو ٹی وی پہ نوشین یوسف ہماری رپورٹر ہیں, انہوں نے یہ رپورٹ کی تھی. اس کے 24 گھنٹے کے بعد صدر صاحب نے یہ ٹویٹ کی, تو 24 گھنٹے لیے بات تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ انکوائری کا اعلان کرتے, وہ کہتے کہ یہ قانون نہیں ہے. انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا. اب سیکٹری جو ہیں اپنے ان کو تبدیل کر دیا ہے, تو وہ ساری طرف میرے خیال میں کھیل رہے ہیں. اچھا میں ذرا واپس آتی ہوں, یہ جو اگر آپ کے مطابق وہ کھیل رہے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے اعزاز, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں 1 منٹ ریما پلیز, سوالات بھی ہیں. اچھا جی پلیز مختصر رکھیے گا. اسی چیز پہ جو جی چھوٹی سی بات ہے, بالکل اعزاز نے صحیح بات کی, لیکن میں اس کو ایک اور پرسپیکٹو سے بھی دیکھتی ہوں کہ جب یہ اعلان ہو گیا, رپورٹ ہوا, میرا خیال ہے ہر میجر میڈیا ہاؤس نیوز پیپر نے یہ پبلش کیا, سٹوریز کی کہ پریزیڈنٹ نے اسینٹ دے دی ہے ان 2 قوانین پہ. یہ کہاں سے خبر ان کے پاس آئی؟ کیونکہ اب تو حکومت کے نہیں سائن کیے, اور جو نوٹیفیکیشنز بھی ہیں وہ بھی یہ کہتی ہیں کہ جو اسینٹ ہے یہ ڈیم ہوئی ہے, تصور ہوئی ہے. تو پھر یہ سٹوریز کیسے سب نے چھاپی, اس پہ بھی شاید انکوائری ہونی چاہیے. اچھا یہ یہاں پہ میں وضاحت کر دوں, یہ جب خبر میں نے دیکھی تو اپنی نمائندہ نوشین یوسف سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, بٹ کچھ وجوہات کی وجہ سے ہو نہیں سکا. ہمیں مزید کلیئرٹی مل جاتی اور میں جواب بھی دے سکتی اس کا. عمر کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے, بٹ عمر کیا میں بھٹی صاحب کا کامنٹ شامل کر لوں اور اس کے بعد آپ کے پاس آؤں؟ ہاں علینا, ہاں میں ایک اس میں جو ریما بات کر رہی ہے نا, میرا ایک اندازہ ہے یعنی کہ اس حوالے سے کہ یہ خبر اس طرح سے نکلی کہ چونکہ یہ بل سینٹ کی طرف سے گیا تھا اور سینٹ نے بعد میں اس کو نوٹیفائی کر دیا جی کہ یہ بل بن گیا ہے, تو چونکہ یہ جس طرح کا صدر صاحب نے اس دفعہ تھیٹر لگایا کبھی پہلے لگا نہیں ہے, تو ایک تاثر جو ہے وہ زیادہ یہی لگا کہ اگر سینٹ نے اس کو نوٹیفائی کر رہا ہے کہ سینٹ جو ہے کہ ادھر سے بل آ گیا واپس, تو اس کا مطلب ہے کہ صدر نے سائن کر دی ہیں. ایسا ہوا ہے, آئی ڈونٹ تھنک کہ اس سے زیادہ اس میں کوئی بڑی کوئی ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ, میرا نہیں خیال. شاید ہو سکتا ہے کہ لیکن آپ کو نہیں لگ رہا, اس میں نشین ہوتی تو وہ زیادہ بہتر اس کو واضح کر سکتے ہیں. جو ہے نا صدر کے بارے میں تھیٹر کا نام لفظ استعمال کر کے صدر کی توہین کر رہے ہیں, میرے خیال میں یہ نہیں کرنی چاہیے. اس کے اوپر احتجاج ہونا چاہیے. احتجاج بھٹی صاحب کریں گے. بھٹی صاحب, وہ میرے خیال میں بھٹی صاحب کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ ویسے تو غیر پارلیمانی زبان استعمال کرے صدر صاحب کے لیے عمر, لیکن آپ کیا کہیں گے اس سارے معاملے کے اوپر؟ آپ حذف کر دیں. سر ویسے اس کی بھی تشریح ہونی چاہیے, اس کو لے کے جاتے ہیں سپریم کورٹ یا سو موٹو لے لیں کہ کیا تھیٹر ایک غیر پارلیمانی لفظ ہے. بھٹی صاحب ہاں جی میڈم شیخ ویلکم بیک. پہلے تو دوسری بات میڈم شیخ کہ ایک رائے یہ بھی ہے قانونی رائے کہ کوئی بل اگر دونوں ایوانوں کے مشترکہ اجلاس مطلب مشترکہ اجلاس سے منظور ہوا ہو تو صدر کے دستخط کے بغیر بھی قانون بن جاتا ہے. مشترکہ اجلاس میں پیش نہ ہونے پر بغیر منظوری قانون بننے پر آئین خاموش ہے. اور دوسرا ایک ہے کہ آئین کے آرٹیکل 75(1) کے تحت صدر بل منظور کیے بنا واپس بھیج سکتے ہیں, اور بل واپس بھیجتے ہوئے کسی تحریری تبصرے رائے کی ضرورت نہیں ہوتی. صرف پیغام دینا ہوتا ہے کہ بل واپس کیا جا رہا ہے, اور بل مقررہ وقت کے بعد خود بخود قانون نہیں بن سکتا. ایک بات یہ ہو گئی. دوسری بات کہ صدر خاموش کیوں رہے؟ حامد میر صاحب نے اس پر ایوان صدر کی اندرونی سٹوری سنائی ہے کہ جب میڈیا پر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ بل اور دونوں آرمی ایکٹ بلز کے منظور ہونے کی خبر چلی تو صدر نے سٹاف سے پوچھا. سٹاف نے کہا کہ میڈیا جھوٹ بولتا ہے. اگلے دن صدر نے اپنے 3 اہم ترین افسروں کو بلا کر دوبارہ پوچھا کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ بلز واپس بھیج دیے ہیں, تو تینوں افسر صدر کو مطمئن نہ کر سکے, جس کے بعد صدر نے ٹویٹ کی اور معافی مانگی. میڈم شیخ بلا شبہ اس پر تحقیق ہونی چاہیے, انکوائری ہونی چاہیے, اور صدر مملکت کو انیشیٹ کرنی چاہیے انکوائری کہ ان کے ساتھ ہاتھ کون کر گیا, دھوکہ ان کے ساتھ کیسے ہو گیا. ویسے تو میڈم شیخ پچھلے 15-16 مہینوں میں کون ہے جس کے ساتھ دھوکہ نہیں ہوا, کس سے دھوکہ نہیں ہوا اور کون ہے جس کے ساتھ دھوکہ نہیں ہوا. 2 صوبوں کا الیکشن 90 روز میں کروانا تھا, نہیں کروایا, آئین سے دھوکہ.
सुप्रीम कोर्ट के फैसले ना माने गए, सुप्रीम कोर्ट से धोखा, जाली अधूरी पार्लियामेंट खिलाफ आइन करारदादों कानून साजियों की फैक्ट्री बनी, पार्लियामेंट से धोखा, 2 सूबों में अवाम को हक़ नुमाइंदगी से महरूम रखा गया, अवाम से धोखा, इलेक्शन से भागा गया, वोट की इज्जत पामाल की गई और इनकी जो सिविलियन आमरीत जिसको इन्होंने जमहूरियत का नाम रख दिया हुआ है उस जमहूरियत से धोखा, और अब सदर पाकिस्तान, सुप्रीम कमांडर ऑफ पाकिस्तान, मुल्क के आइनी सरबराह सदर आरिफ अलवी से धोखा। किस्सा मुख्तसर मैडम शेख, पिछले 16 महीनों में आइन से आइनी सरबराह तक सबके साथ धोखा हो गया है, और इस बनाना रिपब्लिक को सलाम, इस बनाना रिपब्लिक निज़ाम को सलाम। ये जरा वाज़ेह कीजिएगा, सदर साहब से धोखा हुआ है या फिर आपको लग रहा है कि सदर मुमलिकत ने जो धोखा किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अब ये माफी मांग रहे हैं, उसका मुदावा कर रहे हैं? नहीं नॉट, मैं नहीं समझता ऐसा, मैंने नहीं समझते ऐसे होनी चाहिए, तहकीक होनी चाहिए। लेकिन मेरे पैनल पे बैठे 2 तज्जियाकार ये समझ रहे हैं कि धोखा हुआ है, सदर से हाथ हुआ है, कि सदर साहब विकेट के दोनों जानिब खेल रहे हैं। क्यों ये समझ रहे हैं जी? एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मजीद इसके ऊपर बात करते हैं। सदर साहब से बिल्स के मामले पे धोखा हो गया या सदर साहब कुछ और मकसद था उनका ये ट्वीट करने का? तज्जियाकारों में हमारे इख्तलाफ पाया जा रहा है। उमर, देखिए, मैं तो समझता हूँ कि सदर साहब ने धोखा किया है, और ये है कि सदर साहब 5 साल से सौदे पर फाइज हैं, और आखिरी बिल जो उन्होंने वापस किए हैं वो 9 अगस्त को किए हैं। अगर उधर एतराज़ लगा के उस पर आपने साइन करके वो वापस भेज सकते हैं, तो ये 1 हफ्ते के अंदर उन्हें क्या हुआ कि ये सारा तरीका ही उन्हें भूल गया, और जो लोग भी उनके पास मौजूद थे तो उनसे ही पूछ लेते। तो ये मुझे तो लगता है कि सदर साहब जो हैं, ये कोई स्क्रिप्टेड प्ले था कि जिसमें हो सकता है कि उन्होंने किसी को कहा हो जी कि अमले को आप डील कर लें, मैं इनको पूछता रहूँगा कि हाँ जी बिल साइन वो वापस हो गया या नहीं हो गया। मकसद क्या हो सकता है, फ़ायदा क्या होगा सदर साहब को? आप जो है कि उनके साथ जो भी करना है, तो मैं अल्टीमेटली देखिए, यानी कि सदर साहब को फ़ायदे का तो मुझे नहीं समझ लग रही, लेकिन यही है कि जिस तरह खान साहब से बहुत सारे लोग डिसएग्री करते हैं, हो सकता है कि सदर साहब जो हैं वो भी उनके ख्यालात से मुतफिक ना हों, और अब ये है कि उन्हें इसमें ये भी हो सकता है कि वो किसी के दबाव में आ गए हों, या ये भी हो सकता है कि उन्हें ये नज़र आ रहा हो कि मैं इस तरीके से कोई आगे फर्दर कंटिन्यू कर सकता हूँ। लेकिन ये मैं एक और चीज़ जो इससे इम्पॉर्टेंट है, जिस तरह रीमा बात कर रही थी, देखें बात यह है कि अगर असेंट के हवाले से कोई बात क्लियर नहीं है, तो इसका दूसरा मतलब फिर हम ये भी लेंगे कि पार्लिमानी निज़ाम में सदर को वीटो पावर हासिल नहीं है। तो इसके बारे में खामोशी का मतलब ये समझा जाएगा कि सदर के पास वीटो है कि वो अपने पास बिल रखे, और ये बात जो है ये सदर को भी एहसास नहीं है। सदर भी समझते हैं कि उनके पास वीटो नहीं है, इसीलिए उन्होंने जो अपना ट्वीट किया और उसमें वो बात कर रहे हैं कि ये लॉ बन गया है, तो उनको पता है कि मैं बिल अगर मेरे पास पड़ा भी रहता है तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो बिल जो है वो लॉ का दर्जा इख्तियार कर जाएगा। अच्छा रीमा, ये उमर का आप कानूनी नुक्ता भी कर दे, क्योंकि 75(4) यानी 75(4) जो कहता है वो तो एग्जैक्टली यही कहता है कि अगर सदर सारे प्रोसीजरल मामलात हुए हैं और सिर्फ सदर की असेंट नहीं मिली है, तो उससे कोई कानून या कोई भी लेजिस्लेशन रुकेगी नहीं, राइट? नहीं अलीना, 75(4) ये बिल्कुल नहीं कहता। आई थिंक आप थोड़ा सा उसको मिसरीड कर रही हैं। अलीना देखिए, जब हुकूमत ने ये कवानीन जो है इनको नोटिफाई किया, आई थिंक ये कवानीन, इनकी नौयत क्या है, इनका सब्सटेंस क्या है, ये इतने कंट्रोवर्शियल क्यों हैं, इन्हें समझे बगैर हम इस पे बहस कर नहीं सकते, क्योंकि जो ये सब हो रहा है ये दिखाता है कि ताकत पाकिस्तान में, पावर कहाँ लाए करती है। सो इट्स नॉट अ कोइंसिडेंस कि ये सारा मामला इन 2 कवानीन पे उठा है। दूसरी बात, अगर मीडिया में ये रिपोर्ट हो रहा है कि सदर ने असेंट दे दी इन कवानीन पे, तो हुकूमत ने क्लैरिफाई क्यों नहीं किया कि नहीं हमने असेंट डीम की, उन्होंने असेंट नहीं दी? तो मेरे लिए उमर कह रहे हैं कि ये बिल्कुल नॉर्मल सा था, लेकिन मेरी नजर में ये एक क्वेश्चन जरूर उठाता है कि हुकूमत ने क्यों नहीं क्लैरिफाई किया। थिएटर हम कह रहे हैं अगर कि सदर ने लगाया है,
थिएटर तो अलीना इस पार्लियामेंट के जो आखिरी कुछ दिन थे, कुछ हफ्ते थे, तब हमने देखा सेनेट और नेशनल असेंबली में कैसे थिएटर लगा और किस तरह कवानीन जो है वो पास हुए। तो मेरा ख्याल है अगर उस पस मंजर में देखा जाए तो अगर सदर ये बात ना करते तो हमें नहीं पता लगना था कि शायद पाकिस्तान की तारीख में पहली बार जब से 75 जो है वो इस शक्ल में है, इस तरह का कुछ हुआ है कि सदर ने असेंट नहीं दिया पहली सिचुएशन में और उसको डीम कर लिया गया है कि असेंट मिल गई, पहले तो नहीं हुआ। तो ये बड़ी बात है, ये आईनी एतबार से बहुत बड़ी बात है। इसको आप कार्पेट के अंदर नहीं इस तरह कर सकते कि हम इस पे बात ही ना करें, और हुकूमत ने इसको इग्नोर किया इस बात को। अच्छा, इसके ऊपर कानूनी ऑप्शंस क्या आगे, क्या इसके ऊपर अब सदर मुमलिकत खुद ही एक्शन लें, उनको लेना चाहिए, या आपको लगता है कि पीटीआई जाए तो जाए वरना मामला इसी तरह रहेंगे? वलीना, जिस तरह मुल्क में सिचुएशन है मुझे नहीं मालूम इसमें क्या होगा, लेकिन आइडियली तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट को इस पे क्लैरिटी देनी चाहिए। और ये जो दो बिल्स हैं ये मेरी नजर में कवानीन इस वक्त नहीं बने। जो उमर वीटो पावर की बात कर रहे थे लीना, अगर हम कहेंगे कि स्पीकर के पास इख्तियार है कि सेशन उसने बुलाना है और वो नहीं बुलाता, क्या हम कहेंगे उनके पास वीटो पावर है? देखिए, पॉलिटिकल हल होते हैं। अगर कोई प्रेसिडेंट है वो ना सेंट दे रहा है ना वापस पार्लियामेंट में भेज रहा है बिल, तो उस पर प्रेशर डाला जा सकता है कि वो गैर आईनी कॉन्डक्ट है उनका। हमने ऐसा देखा है कि होता रहता है। जब सदर अलवी जो है वो गवर्नर्स की अपॉइंटमेंट पे और उनके रिमूवल पे एतराज कर रहे थे, मेरी नजर में आईनी एतबार से बहुत वीक थे उनके एतराज, तो सवाल पॉलिटिकल डोमेन में उठे, उन पे प्रेशर डाला गया कि वो अपना आईनी जो फर्ज है वो पूरा करें। तो अगर कल को ऐसा होता है कि कोई प्रेसिडेंट बिल जो है उसको लेके बैठ जाए, मैं उसको वीटो नहीं कहूंगी, क्योंकि मेरी नजर में वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट है। और अगर पॉलिटिक्स जो है अलीना पॉलिटिकली कोई हल नहीं निकलता तो अदालत के पास जा सकते हैं। तो टाइम बार क्यों किया गया है? फिर टाइम बार क्यों किया गया है आइन में? अलीना, स्पीकर को 2 हफ्तों में बुलाना होता है ना वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का सेशन। अगर जो मोशन है वो मूव होना है, ये आइन, ये रूल में भी लिखा है, आइन में भी लिखा है 3 से 7 दिन में वोटिंग होनी है। अगर वो नहीं करवाते, क्या हमने तसव्वुर कर लिया कि सेशन बुलाया गया है, वोट जो है वो हो रहा है? कभी ऐसा होता है? आइन में बहुत सी ऐसी जगह हैं जहां आपको टाइम लिमिट्स दी गई हैं, जैसे इलेक्शन 90 दिन में होने हैं या 60 दिन में होने हैं। अगर वो नहीं होते, हम तसव्वुर तो नहीं कर लेते कि ये सब कुछ हो रहा है। इवेंचुअली जिस शख्स का की वो जिम्मेदारी है, उन पे ऑब्लिगेशन है, उन्हें कुछ उनको करना होता है। अगर वो नहीं करते या वो गलत करते हैं, लीना, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में जो स्पीकर ने किया, सुप्रीम कोर्ट के पास देखा ना हमने, पिटिशंस गई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा स्पीकर ने गलत किया। तो इवेंचुअली ऐसा नहीं है कि आप वीटो पावर दे देंगे। अगर कोई गैर आईनी तौर पे अपना इख्तियार जो है एजाज इसका एक और एंगल देते हैं, वो कहते हैं कि ये सब हल मौजूद बिल्कुल सही है। एजाज की भी इस पे राय शामिल करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि सदर मुमलिकत की भी इसमें थोड़ी सी कॉन्ट्रडिक्शन है। एजाज, मुझे ये भी थोड़ा बताइएगा, क्या मकसद लगता है आपको सदर साहब की ये ट्वीट करने के पीछे? और जैसे अभी भट्टी साहब कह रहे हैं कि सदर साहब के साथ धोखा हो गया, आप उससे मुत्तफिक हैं? जहाँ पे सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड कानून आ जाते हैं जिनको वो ओन कर रहे होते हैं, तो उसके ऊपर मैंने देखा है तजर्बे से पार्लियामेंट को कवर करते हुए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कवर करते हुए, कि जो हमारे मामलात हैं वो रूटीन से हट जाते हैं। जैसा हुक्म आता है वैसा ही अमल दरामद होने लग पड़ता है। ये जो पर्टिकुलर वाक़या है जिसमें सदर साहब कहते हैं कि मैंने साइन नहीं किया और वो उसके तरीक़ाकार से इख्तलाफ कर रहे हैं, इसमें एक बात तो वाज़िया है कि वो जो हमारे पावर्स दैट भी हैं उनको भी खुश रखना चाहते हैं, और एट दी सेम टाइम वो अपनी डेसेंट भी नोट करवाना चाहते हैं कि मैंने ये दस्तखत नहीं किया। मेरे ख्याल में ये बात सदर साहब के अपने शायान नहीं है। सिर्फ ये पैगाम डोमेस्टिकली है, या फिर मैं देख रही थी सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको इंटरनेशनली भी काफ़ी टैग कर रही है और कह रही है पाकिस्तान में सूरत हाल कितनी अबतर। क्या ये उस तरफ भी कोई इशारा हो सकता है, या वो भी अवामिल हो सकते हैं? देखिए ईवान सदर में जो आरिफ अलवी साहब हैं, आपको याद हो जब से ये गवर्नमेंट आई है, जब से इमरान खान साहब की हुकूमत गई है, वो जो हुकूमत थी, पुरानी हुकूमत थी, उसके लिए भी मसाइल पैदा करते रहे हैं, और मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसके लिए भी मसाइल पैदा करते हैं। लेकिन ये जो मसाइल पैदा करते हैं, क्या उनके आइनी दायराकार के बाहर हैं वो मसाइल, वो पैदा कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो आइन उन्हें कुछ मामलात में इजाज़त देता
ہے. اب ان کی اگر نیت کے اوپر جائیں یا ان کا کانڈکٹ دیکھیں تو وہ کوئی آپ کو اتنا آئیڈیل کانڈکٹ نظر نہیں آئے گا. آپ کو نظر آئے گا بہت سارے معاملات میں کہ وہ پورے پاکستان کے صدر نہیں ہیں, وہ ایسا لگتا ہے کہ صرف ایک لیڈر اور ایک پارٹی کے صدر ہیں. یہ ساری باتیں الگ ہیں, لیکن آپ کو اگر صدر کا کنڈکٹ پسند نہیں ہے یا نہیں تھا تو آپ ان کو آئین میں جو درج طریقہ کار ہے اسے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. پر نمبرز نہیں تھے نا, وہ تو ہم نے دیکھا پارلیمنٹ میں بھی نمبر پورے نہیں تھے, تو وہ نہیں کر سکے, اس لیے آپ نے وہ ساری چیزیں بھٹی صاحب اس معاملے کو کیسے ڈائجسٹ کیا, آپ نے ان ساری چیزوں کو ڈائجسٹ کیا. بالکل. اچھا میں ایک چیز بھٹی صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں, لیکن اب صبر کر لیں, اب یہ چیزیں بھی ڈائجسٹ کر لیں, اب یہ چیزیں ڈائجسٹ کر لیں. بھٹی صاحب کیا آپ کو لگتا ہے معاملہ اتنی آسانی سے ہضم ہو جائے گا, یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ گرد بیٹھنے والی جتنا کہہ رہا ہے اس پر عمل درآمد کریں؟ سر آئین کی بھی ہر کسی نے اپنی اپنی تشریح نکالی بھی ہے نا, یہی تو مسئلہ ہے یہاں پر. بھٹی صاحب وہ جان ایلیا کا شعر ہے بڑا, اور ہم پہ تو ہر دور میں فٹ آتا ہے, کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے, روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے. اگر اس کو تھوڑا سا اور معذرت کے ساتھ ایلیا صاحب سے, کہ کون اس پاکستان کی دیکھ بھال کرے, روز ایک نیا دھوکہ ہو جاتا ہے. میڈم شیخ یہ گرد ہمارے سروں میں ہے, ہمارے منہ پہ ہے, ہمارے جسموں پہ ہے, بیٹھی ہوئی ہے, اٹھی ہوئی کوئی نہیں ہے. گرد کیوں اٹھے گی؟ جب ہم ڈسکس یہ کر رہے ہوں گے کہ ایک ملک کا صدر, ملک کا آئینی سربراہ, سپریم کمانڈر آف پاکستان, کیا وہ درست کہہ رہا ہے؟ اور ڈسکس یہ کر رہے ہوں کہ انہوں نے ٹویٹ کر کے تھیٹر لگایا ہے, یعنی ہمارا انداز دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, اور ڈسکس یہ کر رہے ہوں کہ وہ ڈبل کھیل رہے ہیں. ڈسکس یہ کرنا چاہیے کہ میڈم شیخ, اور اس پہ توجہ دینی چاہیے کہ اس کی تحقیق ہو, انکوائری ہو, اور پتہ چلے کہ یہ ہوا کیا ہے, یہ کیا ہو گیا ہے بھائی پل بھر میں. اور دوسری بات یہ ہے میڈم شیخ کہ یہ ٹویٹ کرنا کیوں پڑا ہے یہ, اور تیسری بات یہ ہے کہ جب صدر بل واپس بھجواتے ہیں تو کیا صدر خود دونوں بل ہاتھ میں پکڑ کے جاتے اور جا کے تو واپس دے آتے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو یا پی ایم سیکریٹریٹ کو یا قومی اسمبلی کو؟ کسی کو تو کہنا تھا نا. ہاں میں یہ جواب دے سکتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ بھٹی صاحب کو خاص طور پہ تھیٹر کے ورڈ پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا حل یہی تھا کہ وہ ایک انکوائری کرا لیتے, اس میں یہ چیز طے ہو جاتی کہ اگر ان کے عملے میں کسی لیول پہ غفلت برتی گئی ہے تو وہ چیز سامنے آ جاتی تاکہ ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا. ابھی وہ یہی ہے, انہوں نے زیادہ سے زیادہ یہ کیا ہے کہ اپنا جو سیکٹری ہے اس کو ٹرانسفر کر دیا ہے, نئے سیکٹری کی تعیناتی کے لیے انہوں نے سفارش کر دی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ابھی گورنمنٹ کو بھی یہ کرنا چاہیے, اور اس مسئلے کا حل بھی یہ ہے کہ وہ اس چیز کی انویسٹیگیشن کر لیں کہ کیا جو کوتاہی ہے وہ عملے کے لیول پر ہے یا کہ صدر کے لیول پر ہے, جو کہ آلریڈی مان چکے ہیں کہ میں نے بل کو سائن نہیں کیا تھا. جب آپ نے بل کو سائن ہی نہیں کیا تھا تو عملہ آگے ان کا کدھر بھیجتا اس کو. تو اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. بے شک صدر نے کہا تھا کہ بل واپس بھیجیں تاکہ غیر مؤثر ہو سکے. پھر یہ ہے کہ آپ اس پہ فردر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کس کے پارٹ پہ غفلت ہوئی ہے. لینا ایک چھوٹی سی بات, 20 سیکنڈز پلیز. ایک سیکنڈ. بھٹی صاحب آئی تھنک جواب دے رہے تھے, وہ رک گئے درمیان میں. بھٹی صاحب جلدی سے کر لیں پروگرام کلوز کرنے پہ. جی میڈم شیخ, میں نے یہی کہا ہے کہ صدر نے کہا اپنے سٹاف سے کہ بل واپس بھجوا دیں تاکہ غیر مؤثر ہو جائیں. اب اس کے بعد پتہ نہیں عمر صاحب کو انہوں نے دکھانا چاہیے تھا کہ دیکھو میں نے یہ کہہ دیا, اور ریکارڈنگ بھجوانی چاہیے تھی. کیا کرتے عمر صدر صاحب, کیا کرتے؟ بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے سائن کرنے تھے, یہ شروع میں بات ہوئی ہے کہ قانون ان کی سائن کے بغیر جا نہیں سکتا. دو رائے ہیں بھائی جان, قانون دو رائے نہیں. آپ بھٹی صاحب نے جو انہوں نے بل واپس کیے ہیں, جو 9 اگست کو بل واپس کیے ہیں, اعتراض لگا کے آپ وہی دیکھ لیں. سر میں کہہ رہا ہوں اگر آپ کو اعتراض نہیں ہے, آپ اتنا خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں. واپس بھجوا دیے تو مطلب انہوں نے کیا ہوتا ہے, بل واپس اگر بھجوا دیں تو پھر بھی وہ پاس نہیں ہوتا, اسمبلی دوبارہ بھجواتی ہے, پھر قانون بنتا ہے. بھٹی صاحب آپ ان کے بل پہلے دیکھ لیں کہ جو انہوں نے واپس کیے ہیں وہ ان کے سائن سے واپس ہوئے ہیں, اور اس میں اعتراض بھی درج ہے. عمر آپ نے دیکھے؟ میں ایک لائن کہوں گا کہ اصل میں مسئلہ یہ نہیں ہے, اصل میں مسئلہ کچھ اور ہے. دیکھیں بل, اچھا باقی اصل میں مسئلہ کچھ اور ہے. یہ مسئلہ نہیں ہے جس میں عمر اور بھٹی صاحب لڑائی کر رہے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ نہیں ہے, اصل میں مسئلہ اس قانون سازی کا ہے. دیکھیے اصل میں مسئلہ ہے اس قانون سازی کا جو پارلیمنٹ کے 2 ایوانوں نے اجلت میں پاس کی.
کچھ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے. مسئلہ قانون سازی کا ہے. یہ قانون سازی کوئی اور ہوتی ہے, کوئی لڑائی نہ ہو. یہ اصل میں اس طرح سے ہے کہ کوئی پارلیمنٹ میں کوئی بل پاس ہو رہا ہو اور کوئی ایم این اے جائے نہ, وہ کہے جی کہ نہیں میری رستے میں گاڑی خراب ہو گئی تھی. صدر صاحب نے وہ کام کیا, وہ اس طریقے سے فیسیلیٹیٹر بنے ہیں, وہ اس طریقے سے سہولت کار بنے ہیں کہ انہوں نے ایسی خاموشی اختیار کی ہے کہ جو ان کی ڈیوٹی تھی, اگر آپ کو اعتراض تھا آپ اعتراض درج کرتے, بل کو واپس بھیج دیتے. آج ہم کسی اور ایشو پہ ڈسکس کر رہے ہوتے بجائے کہ ہم اس ایشو پہ لگے ہوتے. اس پر معذرت آن بیہاف آف صدر کہ آپ اس ایشو پر آپ کو بولنا پڑا. بس یہی ہے, اور آرگیومنٹ نہیں ہے آگے بس. بھٹی صاحب, ریما وانٹس ٹو سے سمتھنگ. نہیں حد ہو گئی ہے, ادھر میں تھیٹر کا جواب دے رہا تھا. تھیٹر کا جواب تھیٹر سے. گڈ. ریما, مقصد پریزیڈنٹ الوی کو ہیرو بنانے کا نہیں ہے, اور نہ ہی یہ ہے کہ انہوں نے بہت عمدہ طریقہ کار اپنایا اس پورے سچویشن میں اپنا اوپینین یا اپنی اتھارٹی دکھانے کے لیے. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت دو ایسے قوانین جو خوفناک تھے, جو ہیسٹ میں پاس کیے گئے, جن میں بہت سے پروسیجرل ایشوز تھے, سبسٹینٹیو ایشوز کی تو ہم بات ہی نہیں کھل کے کر سکتے, ان کو پریزیڈنٹ نے اسینٹ نہیں دیا. ان کی نیت جو بھی تھی اس وقت سب مانتے ہیں انہوں نے اسینٹ نہیں دیا, اور وہ بلز قانون نہیں بنے آئین کی روشنی میں. میرا خیال ہے ہم اس پہ بھی اگر اتفاق کر لیں, یہ بھی بڑی بات ہوگی. ہمیں اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ ان کا مقصد کیا تھا, ان کی نیت کیا تھی, وہ کیا بہتر کر سکتے تھے, کیا برا کر سکتے تھے. انہوں نے اسینٹ نہیں دیا, سب یہ مانتے ہیں. حکومت مجھے تو کنونس نہیں کر سکی انہوں نے کیسے کہہ دیا کہ آئین میں لکھا کہ یہ جو بلز ہیں یہ ڈیم ہوں گے کہ ان کو اسینٹ مل گیا. سو میرا خیال ہے اس کو ہم ایک علیحدہ ایشو کے طور پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ہمیں پریزیڈنٹ الوی کی نیت پہ, ان کے کنڈکٹ پہ یہ کہنا کہ وہ ڈبل گیم کھیل رہے نہیں کھیل رہے, اس میں جانے کی اس سوال پہ ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اسینٹ کے معاملے پہ سب اگریمنٹ میں ہے. لینا رائٹ, حکومت بھی اگریمنٹ میں ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے میں چلیں ٹھیک ہے, میں پروگرام اس طرح سے کلوز کروں گی کہ یہ آپ کی رائے ہے اور ہمارے تجزیہ کار اس رائے کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن ہمارے پینل پہ اس طرح کے تجزیہ کار بھی ہیں جو پس پردہ چیزیں چل رہی ہیں اس کی روشنی میں, اور کس طرح سے یہاں تک چیزیں چلتی آئی ہیں, نہ صرف ایوان صدر کے معاملات بلکہ دیگر معاملات میں بھی جو کانڈکٹ رہا ہے اس کی بنیاد پر اپنی رائے قائم کرتے ہیں. تو ہمارے تجزیہ کاروں کی رائے آپ کے سامنے, آپ کی کیا رائے سوشل میڈیا پر ہمیں آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ.